Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. आदाब नाजरीन, JKRD न्यूज़ के साथ में नसरीना बशीर। आई नजर डालते हैं आज की खास खबर पर। आज हम आपको ऐसे शख्स के बारे में बताने जा रहे हैं जो कलारूस लिस्टार कुफारा का रहने वाला है, जिसका नाम इरशाद अहमद मलिक वल्द हबीबुल्लाह मलिक, जो कबल आज 7 महीने दर बिस्तर बीमार पड़ा हुआ है, जिसका इलाज हेडवन अस्पताल श्रीनगर में हो रहा है, जिसकी 2 सर्जरियां हो चुकी हैं, जिन पर लाखों रुपए खर्चे आए हैं। अब इस नौजवान की और सर्जरी करानी है, जिस पर 2 लाख रुपया खर्चा है। इसके 4 बच्चे और बीवी है, कमाने वाला कोई नहीं। इस शख्स का कहना है कि अगर माली इमदाद मिल जाए तो मैं अपना इलाज कर पाऊं। दर्शक से नसरीना बशीर के साथ कुफारा से बट मुजफ्फर की ये रिपोर्ट। लाखों रुपया खर्चा आज तक आया है। अब हम जानने की कोशिश करेंगे इन्हीं की ज़बानी से कि क्या मामला है। मैं गया 7 रेत बीमार, मगर बस शुक्र गुजार तमाम मुसलमान भाइयों हन कि यमो मे वो तो मदद करो तो नेम पाक कुन ते करन मदद मुझे इलाज वारिया पोंस लगा तो कोदा खर्च मतलब इस तमस कोदा खर्च होय से आते इलाज में तो जाय वारिया पोंस खर्चे तो कम से कम 1000 रुपए जतर इलाज सामल घर बैठे पे वो तो खर्च आसना यम पोंस यम ते लगी हुई तमस इलाज लगी यम करी होते मस्कुर पे तमाम मुसलमान भाई मदद ते कस बच्चो 4 बच्चे कमावन वो नौजन कहाँ है बे का जरा या छुते घरस मतलब यम चीज इस लगी मतलब ते मदद लगी और बे का जरा या छु नवाज नेशनल पाने जिस कारण मौजूद दो तो वे एक्सरसाइज पाने तो को सजीन पे के लोग ते खुद ते छो बे मतलब सर्जरी اہن حظ اَسہِ حظ چھِ بیٚیہِ 3یِم سٔرجٔری تہٕ اَتھ تہِ حظ لٔگۍ پیمٮ۪نٛٹ واریاہ تہٕ بیٚیہِ حظ چھُنہٕ گَرَس منٛز چھِنہٕ کانٛہہ رۄپیہِ موٗجوٗد मतलब کوتاہ خرچہ لگہِ تۄہہِ لگ بگ یِتھ کٔنۍ نہٕ حظ چھُنہٕ اَسہِ پَتہ کینٛہہ خرچہِ حظ لٔگۍ 2 لَچھ تہِ ہٮ۪کَن لٔگِتھ 4 لَچھ تہِ ہٮ۪کَن لٔگِتھ اَتھ ہٮ۪کو نہٕ ؤنِتھ کِہیٖنۍ ؤری لَگہِ 2 ؤری لَگنہٕ اَسہِ یہ سرجری کا چھو مطلب تۄہہِ کَرٕنۍ اَسہِ حظ چھِ کَرٕنۍ یہِ سرینگرٕ یا حظ اَسہِ شیٖرَن باغ کَرٕنۍ تہٕ نَتہٕ حظ اَسہِ ہٮ۪ڈوَن کَرٕنۍ 2 جایو منٛز أکِس جایہِ کَرنہِ یہِ تُہۍ کیٛاہ چھِو یژھان مطلب تۄہہِ اَسہِ حظ چھِ بیٚیہِ مدتٕچ ضروٗرت تمام مُسلمان بایَن چھِ أسۍ کَران گُزٲرِش کہِ تِم کَرَن بھرپوٗر مےٚ مدد ییٚتہِ ارشاد احمد ملک ثنا حبیب اللہ ملک جو کہ جس کو 7 مہینے ایک ہی جگہ پر لگے ہوئے بستر میں یہ ان کے بچے ہیں 4 بچوں کا باپ ہے جو کہ کمانے کے لائق کوئی نہیں ہے. اب ہم نے ان سے بات کی کہ اس نے اپنا اکاؤنٹ دیا کہ لوگوں کو اس کی مدد کے لیے، کیونکہ عام طور پر بیمار ایک ہوتا ہے اور اکاؤنٹ دوسرے کا، اس لیے اس کا اکاؤنٹ نمبر یہ اگر کسی کو یہ اپیل کرتا اگر کسی کو اس کو مدد کرنی ہے تو اس اکاؤنٹ نمبر پر اس کے اکاؤنٹ میں ڈال سکتے ہیں، اس کو مدد کر سکتے ہیں.